वाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज हम अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो गुफ्तगू करेंगे बल्कि इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जो कौमी सलामती कमेटी के इजलास में एक नया नज़रिया दिया, एक नया डॉक्ट्राइन दिया कि पाकिस्तान को अब सॉफ्ट स्टेट बनना ख़त्म करना होगा। पाकिस्तान हैज़ टू सीज टू बी अ सॉफ्ट स्टेट, नाउ वी हैव टू कन्वर्ट टूवर्ड्स अ हार्ड स्टेट। तो पाकिस्तान सॉफ्ट स्टेट किस तरह से था? क्योंकि हमने देखा कि पाकिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशंस भी हुए हैं दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ ओवर द कोर्स ऑफ टाइम। तो क्या पाकिस्तान सॉफ्ट स्टेट के तौर पे ऑपरेट कर रहा था? एंड नाउ व्हेन वी से एंड व्हेन वी टॉक अबाउट बीइंग अ हार्ड स्टेट, व्हाट डज दैट इम्प्लाई, व्हाट डज दैट मीन? हार्ड स्टेट का मतलब क्या है? इसका जवाब लेने की आज प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। क्या ये एक नया मिलिट्री एंड पॉलिटिकल डॉक्ट्राइन है और इससे पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ या वॉर अगेंस्ट टेरर के ख़िलाफ़ जो समत है, क्या वो डाइवर्ट होने वाली है ऑल टुगेदर? डज दैट नेसेसरली मीन कि हम प्राइमरली एंड मेजरली फोकस कर रहे हैं काइनेटिक ऑपरेशंस पे इन वॉर अगेंस्ट टेररिज्म, या इसमें डायलॉग की भी कहीं गुंजाइश मौजूद है? तो ये हमारा प्रोग्राम का एक तो फोकस होगा। इसके अलावा चूँकि पॉलिटिक्स एंड द रेस्ट ऑफ द आस्पेक्ट्स, इन सब का एक चोली दामन का साथ है नेशनल सिक्योरिटी एंड पॉलिटिक्स का। तो पॉलिटिक्स में आज जो पार्लियामेंट का इजलास हुआ वहाँ पर अपोजिशन ने बड़ी गर्मा गर्मी दिखाई और उस गर्मा गर्मी में हदफ तनकीद बनाया, हदफ सवाल बनाया कौमी सलामती कमेटी के इजलास को। अपोजिशन ने सवाल किया कि जो आपने इजलास किया उसका नतीजा क्या निकला? पर्टिनेंट सवाल है, वैलिड सवाल है। इस सवाल का जवाब आज प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद क्या कोई नेशनल कंसेंसस, क्या कोई यूनानिमस डिसीजन होता हुआ सामने आ रहा है? क्या कोई कौमी इत्तफाक के राय पैदा होता हुआ नज़र आया? गालिबन ऐसा नज़र नहीं आया क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस का हिस्सा नहीं थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने तई एक नेशनल कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश करने जा रही है पोस्ट रमज़ान, पोस्ट ईद, और कह रही है कि जी हम अपनी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे जिसमें हुकूमत की जमातें शामिल नहीं होंगी। तो अगर दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ निमटना है तो क्या दोनों अतराफ़ की 1.5 ईंट की मस्जिद अलग अलग कायम होगी? क्या इस तरह से दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ निपटा जाएगा कि हुकूमत अपनी मीटिंग्स अलग बुलवा रही होगी, अपोजिशन अपनी मीटिंग्स अलग बुलवा रही होगी, मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ की हुकूमत है? तो फिर जो एक हॉलिस्टिक होल ऑफ द नेशन अप्रोच होगी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, वो कैसे अचीव की जा सकती है? तो बेसिकली ये मुद्दात हैं। इसके अलावा छोटे मोटे मामला चलते रहेंगे प्रोग्राम में, ओवर द कोर्स ऑफ डिस्कशन आते रहेंगे, उन पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, बड़ा दबंग दो टोक अपना मौक़िफ़ रखते हैं कौमी सलामती के मामलात के हवाले से, और जहाँ पर वो कोलाइड करें या कोइंसाइड करें विद द पॉलिटिकल तो उसको भी बड़ा ज़बरदस्त डिफ़ाइन करते हैं। देन वी हैव मुर्तज़ा सोलंकी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, बड़ा ज़बरदस्त अपना मौक़िफ़ रखते हैं, अनएपोलोजेटिक और बड़े वाज़ेह अंदाज़ में आप तक पहुँचाते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, कॉलमिस्ट भी हैं, बड़ा दबंग, बड़ा दो टोक अपना मौक़िफ़ रखते हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। एंड later onwards we would have अजमल जामी साहब with us, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं, सुनो टेलीविज़न पे अपना प्रोग्राम भी करते हैं। जनरल जाहिद महमूद साहब, आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद यू, क्योंकि प्राइमरली आर्मी चीफ की तरफ से ये एक नज़रिया, एक सोच, एक डॉक्ट्राइन सामने आया कि पाकिस्तान नाउ हैज़ टू सीज टू बी अ सॉफ्ट स्टेट एंड वर्क टूवर्ड्स बीइंग अ हार्ड स्टेट। तो क्या हम सॉफ्ट स्टेट थे? किस किस्म के सॉफ्ट स्टेट थे? इसका मतलब क्या है? एंड हार्ड स्टेट बनने से अब मुराद क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Margarita, thank you very much for the invite, and it's a great honor being amongst such a elite panel. Of course अच्छी डिस्कशन आगे हम लेके चलेंगे। देखिए पाकिस्तान जो सॉफ्ट स्टेट हम देखते हैं कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, हार्ड स्टेट से एक्चुअल मतलब यह है कि स्ट्रॉन्ग सेंट्रल कंट्रोल
of all the policies, of all the implementation, जिसमें politics है, governance है, जिसमें बहुत सारी चीजें गवर्नेंस के गैप्स, गवर्नेंस इस पे आगे चल के बात करेंगे और ये भी इसी का हिस्सा ही है जी। हार्ड स्टेट के बीच में हम देखते हैं कि पुअर गवर्नेंस उसको कैसे तो अब पाकिस्तान सॉफ्ट स्टेट देखे ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, अनफॉर्चुनेटली हमारी इंटरनली मोस्टली बिकॉज ऑफ द इंटरनल पॉलिसीज, और उसके बाद जितनी वॉर की और एक्सटर्नल जो हमारी एप्लीकेशन अगेंस्ट पाकिस्तान रही है, अनफॉर्चुनेटली मैं तो इसको कहता हूँ कि हम इम्तिहान में ज़्यादा रहे हैं कि जियोपॉलिटिकल जो हमारी जो लोकेशन है, हमारी जो इन्वॉल्वमेंट है, उससे हमने फ़ायदा उठाने के से ज़्यादा हमने नुकसान बहुत उठाया जी। वी हैव बीन मिसयूज एज अ स्टेट। वो चाहे रशियन वॉर हो, आपने देखा होगा कि जो मुजाहिदीन की पॉलिसीज़ रहीं या अमेरिकन जो पॉलिसीज़ रहीं, अब वो सही है या गलत है, उस वक्त की एक एनवायरनमेंट मुताबिक ये फैसले हुए, लेकिन उसकी हमें पे बैक करना पड़ा। लेकिन सर इसका इस पर ये भी तो मतलब है कि हमारी रियासत की कोई कंसिस्टेंट पॉलिसी नहीं है। वी कीप ऑन फ्लक्चुएटिंग डिपेंडिंग अपॉन द इवेंट्स सराउंडिंग अस और या इवेंट्स हमारे अपने अंदर। देखिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हमारी जो डेमोक्रेसी है या जो हमारे जो पोलिटिकल प्रोसेसेस हैं या पोलिटिकल जो हमारी अप्रोच है टू अचीव द पोलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द स्टेट, वो बड़े वीक रहे हैं जी। टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई थिंक हमें कन्फेस कर लेना चाहिए कि अक्यूमुलेटिव मिस्टेक्स की वजह से या हमारे जो पॉलिटिक्स है उसने उस तरह की इम्प्लीमेंटेशन नहीं की। थोड़ी सी लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ द स्टेट भी है जी, कि स्टेट होती क्या है, स्टेट आपको प्रोटेक्ट कैसे करती है, आपकी सॉवरेनिटी को, आपकी इंटेग्रिटी को, आपकी इंडिविजुअल राइट्स को, और जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है एक इंडिविजुअल का स्टेट के साथ, तो दोनों तरफ से जो जिम्मेदारियां ना वो उस ऐसन तरीके से निभाई नहीं गई हैं जी। तो जिसकी वजह से एक स्ट्रॉन्ग स्टेट बनाने के फिर वॉर ने, और स्पेशली ये सिचुएशन इन अफगानिस्तान, फिर 77 ईयर्स आप एक सीरियस स्टेट के साथ एनिमिटी में है, उसने आपको स्कटल करता है हर जगह पे, वो आपको चैलेंज करता है। अब जब हम कह रहे हैं कि वी हैव टू बी अ हार्ड स्टेट, क्या मतलब है इससे? इसका मतलब काइनेटिक ऑपरेशन अगेंस्ट टेररिज्म। काइनेटिक इज वन पार्ट। यहाँ पे लोग अभी जैसे पहले बात भी हो रही थी थोड़ी सी कि दैट इज वन पार्ट। वो काइनेटिक क्या है? देखिए ना जी, जो काइनेटिक है ये पॉलिसी है। ये जो मिलिट्री एप्लीकेशन में होता है ये पॉलिटिकल प्रोसेस है। इट इज नॉट एक मिलिट्री प्रोसेस अलग चीज है और पॉलिटिकल प्रोसेस अलग चीज है। मिलिट्री प्रोसेस इज द बेबी ऑफ द पॉलिटिक्स। उसी का एक सेगमेंट है जो आप इंस्ट्रूमेंट के तौर पे यूज करते हैं टू अचीव योर पॉलिटिकल एम। तो पॉलिटिक्स इज सुपीरियर, पॉलिसी इज सुपीरियर, वहां से स्ट्रेटजी कार्व आउट होती है और फिर ये इंप्लीमेंटेशन होती है। तो ये सेकंड थर्ड टियर पे जाके आती है। लोग नॉर्मली ये लेते हैं कि जी वो डंडा उठा लेंगे, वेपन उठा लेंगे और मारना शुरू कर देंगे, हर तरफ शूटिंग शुरू हो जाएगी और एक खौफ और आस फैल जाए। ऐसा है नहीं। इसके लिए सारी चीजें इकट्ठी साइड बाय साइड चल रही है। देखिए ना, इस पे आपको यू विल नीड टू हैव अ स्ट्रॉन्ग सेंट्रल कंट्रोल। आपको लॉ एंड ऑर्डर इंप्रूव करना होगा, आपको अपना लॉफेयर इंप्रूव करना होगा, और सबसे इंपॉर्टेंटली आपको अपनी गवर्नेंस इंप्रूव करनी होगी और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज अपनानी होगी। एक मैं छोटी सी एग्जांपल आपको क्विकली दे देता हूं कि अभी हम अगर जो वॉर के ऊपर या जो टेररिज्म के खिलाफ हम कैंपेन चला रहे हैं, तो ये थोड़ी सी प्रोटेक्टेड रहेगी क्योंकि उसकी इम्प्लीकेशंस हैं। वो प्रॉक्सी वॉर अभी अडॉप्टेड रहेगा बाय द एनिमी, क्योंकि वो कन्वेंशनल में तो देखता है कि एस्केलेशन लेवल पे पाकिस्तान हर जगह मौजूद है या उससे ऊपर चला जाता है। अब जब ये प्रोटेक्टेड प्रोलॉन्ग रहेगा तो आज जो अपोजिशन में बैठे हुए हैं ये कल गवर्नमेंट में होंगे। वैसे तो आज सारे गवर्नमेंट में देयर इज नो अपोजिशन इन पाकिस्तान, टू बी वेरी ऑनेस्ट। SAN PTI sir, and SAN JUI as well, all are, and SAN other national parties all. तो मैं ये कहता हूँ कि ये आज की जो पॉलिसीज हैं कल यही गवर्नमेंट में जब बैठे होंगे तो ये हम सारे इसको अफसोस कर रहे होंगे। तो प्रोलॉन्ग सेंट्रली कंट्रोल्ड अच्छी पॉलिसीज के साथ इसको एम्फसाइज कर रहे हैं कि स्ट्रॉन्ग सेंट्रल कंट्रोल या स्ट्रॉन्ग सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल ये होना चाहिए हार्ड स्टेट। सोलंकी साहब, आप आर्मी चीफ के इस नज़रिए, इस सोच, इस डॉक्ट्राइन को कैसे एनालाइज करते हैं कि हार्ड स्टेट नंबर वन? दूसरा, एक तरफ हम हार्ड स्टेट की बात सुनते हैं आर्मी चीफ की तरफ से, लेकिन साथ ही गवर्नर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा, जो वो सूबा जो कि सबसे ज़्यादा अफेक्टेड है, वो कहते हैं जी हमारे सूबे में गुड तालिबान अभी भी मौजूद हैं जो नाके लगाते हैं। व्हाट इज़ दिस हैपनिंग? ये कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है? देखें, जहाँ तक नरम और सख्त या मजबूत रियासत की बात है, मैं मजबूत मेरे ख्याल में उर्दू में इसके लिए ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है, क्योंकि जो चीज़ सख्त होती है वो भुरभुरी होती है और वो आसानी से टूट जाती है। जब आप मजबूत कह रहे हैं तो क्या इसका मतलब है कि हम एक कमज़ोर रियासत रहे हैं? वक्त गुजरने के साथ साथ कई अशरों की जो हमारी तर्ज़ हुक्मरानी रही है, चाहे वो सियासी हो या फ़ौजी अदवार हो, उसका एक हतमी नतीजा जो है वो एक कमज़ोर रियासत हम बन गए हैं। मैंने जनरल आसिम मुनीर को
मुख्तलिफ मीटिंग्स में इसके बारे में बात करते हुए सुना है। मेरे लिए ये पहली बार नहीं है, क्योंकि SIFC की मीटिंग्स में कई बार उन्होंने इस पर तफसील से बात की है। और वो यही है कि जो सॉफ्ट स्टेट है वो ये है कि जैसे कि रियासत का वजूद नहीं है, लोग हज़ारों लाखों की तादाद में कभी मशरक़ से आ रहे हैं, कभी मगरिब से आ रहे हैं, अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, आपके जो गवर्नेंस के सिस्टम्स हैं वो कमज़ोर हैं, टैक्स का निज़ाम आपका चलता नहीं है, ब्लैक इकॉनमी है, ग्रे इकॉनमी है। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो ज़ाहिर करती हैं कि आप एक कमज़ोर और एक नरम रियासत हैं। ये जो फैटफ की जो फेंटी पड़ी थी वो क्यों पड़ी थी? ये एक सिम्टम है उस बीमारी का। तो लेकिन फैटफ की जो फेंटी पड़ी थी, क्या उसमें हुकूमतें जिम्मेदार थीं? देखें, या स्टेट की जो पॉलिसी रही है, ये एक मैं समझता हूँ कि एक अक्मुलेटेड एक नतीजा है। ठीक, सबकी गलतियाँ रही हैं कहीं ना हाँ, कहीं। और इसमें सिविलियन और फौजी अदवार ये सबकी मुश्तरका वो है। देखें, आज वो एक सफ़े के बयानिए की बात करते हैं ना, तो जहाँ कामयाबी एक सफ़े से होगी तो जो नाकामी है वो एक सफ़ा ना होने की वजह से है। और ये जो सिस्टम्स हैं इनको मजबूत न करने के नतीजे में है। अब ये इसको कैसे हम एक्सप्लेन करें कि सैकड़ों लोग जो है जो पाकिस्तानी नहीं हैं वो पाकिस्तान के पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड लेके दुनिया में घूमते फिरें, जराइम करें और फिर जो है वो बदनामी हमारी हो। लेकिन केपी के चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि जी सूबे के अंदर विद इन द पैरामीटर्स इनसाइड द बॉर्डर्स वो मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन बॉर्डर से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है तो वहाँ पर मेरे लोग तो मौजूद नहीं हैं। वो ये क्वेश्चन करते हैं। दूसरा, उन्होंने बड़ी अहम बात की कि मेरे सूबे में गुड तालिबान अभी भी मौजूद हैं। सो क्या हम गुड तालिबान बैड तालिबान की पॉलिसी में दोबारा आ गए हैं? और अगर ऐसा है तो फिर हार्ड स्टेट का डॉक्ट्राइन कहाँ खड़ा होता है? देखें, ये कहना कि जी सरहद पर कोई और है और अंदर जो है वो काम जो है वो बहुत अच्छा है, ये बताएं कि आपने 12 साल में से PTI की हुकूमत है, आपने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है उसको बनाने में क्या किया है? आपके सूबे के अंदर जो इंसदाद दहशत की गर्दी की अदालतें हैं उनकी क्या कारकर्दगी है? आपके यहाँ रेडिकलाइजेशन के क्या प्रोग्राम हैं? आपके यहाँ तो हाल ये है कि अभी हाल ही तक आपके पास फोरेंसिक लैब नहीं थी, गवर्नेंस के गैप्स। तो ये जो असल जो बात है, और ये कहना कि जी वो अच्छे तालिबान हैं और बुरे तालिबान, तो आप बताएं कि कहाँ हैं अच्छे तालिबान, आप खुल के बात करें। ठीक, मसला ये है कि PTI और ख़ास तौर पर जो गंडापुर साहब हैं वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। पार्लियामेंट के अंदर एक बात कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो खान साहब उसको इसलिए खुश करने की कोशिश करते हैं क्योंकि उनकी जो कुर्सी है उनको ख़तरा है। तो ये बैक वक्त जब आप बहुत सारे लोगों को खुश करने की बात करते हैं तो फिर इस तरह का जो है ना वो बदहवास किस्म का तजिया जो है वो पेश करते हैं। हफीजुल अनायत साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी, आपका एनालिसिस मैं इस पर चाहूँगी। दो मुख्तलिफ पहलू हैं मेरे सवाल के। एक तो अपोजिशन ने प्राइमरीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट में आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे आज सवाल किया है कि जी आपने करके देख ली कौमी सलामती कमेटी का इजलास, क्या फ़ायदा हुआ, उसमें से निकला क्या? तो एक तरह से सवाल तो वैलिड लगता है कि वहाँ पे कौमी इत्तेफाक राय तो अचीव नहीं हो सका। फिर आज हुकूमती वज़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो इसकी जस्टिफिकेशन गालिबन दे रहे थे कि जो दहशत गर्दी है वो सिर्फ इस्लामी दुनिया में हो रही है, वो आपको वेस्ट में उस तरह से होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो इन दोनों सोच को जब हम सामने रख के देखते हैं, आप इसमें से अखज़ क्या करते हैं, ख़ासतौर पर इन द पर्सपेक्टिव कि हम हार्ड स्टेट बनने की बात भी कर रहे हैं? ये जो टेररिज्म है, ये जो पाकिस्तान के खिलाफ चल रही है, इसको पहली तौर पे तो फुल फ्लेज जंग के तौर पे लेना होगा। ठीक, ये एक वॉर है। ये वॉर ऐसी है जैसे पहले मशी पाकिस्तान में 1970 में लड़ी गई। 3-4 चीज़ें जो है इसके लिए ज़रूरी है। ऐसी वॉर के लिए जो लोग ये लड़ रहे हैं, चाहे वो बॉर्डर के ऊपर ओवरटली लड़ें या ये तालिबान की सूरत में या BLA की सूरत में या और इसी तरह के ग्रुप्स की सूरत में ये कोवर्टली लड़ें, इनको जो प्रोफेशनल ट्रेनिंग है वैसी ही चाहिए जैसी आपकी PMA काकूल या किसी भी मुल्क की जो है प्रोफेशनल एकेडमी कर रही है। इनको उतने ही बस पैसे चाहिए मूवमेंट के लिए
اور ان کو اتنی پروفیشنل تربیت چاہیے, ان کو اتنے ہی لاجسٹک چاہیے, وہی اسلحہ چاہیے, لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے ان کو انٹیلیجنس بھی اتنی چاہیے بلکہ اس سے زیادہ چاہیے جو ایک ملک کی ایک سپر جو پرائم انٹیلیجنس ایجنسی کرتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بی ایل اے ہے یا ٹی ٹی پی ہے یا اور ان کے پیچھے جو 2-3 اور گروپس ہیں جو کہ ساری ہیں, ان کے پاس اس وقت جو انٹیلیجنس ہے وہ بھی جب بھی انہوں نے حملہ کیا ہے میرا خیال ہے کہ بیسٹ انٹیلیجنس ہے. ویپن جو یوز کیا ہے جنرل صاحب بیٹھے ہیں, یہ انڈورس کریں گے, سولنگی صاحب سسٹم کا حصہ ہے, ان کے علم میں ساری باتیں ہیں کہ جو کچے کا ڈاکو ہو یا بی ایل اے کرے یا ٹی ٹی پی کرے, ویپن جو ہے وہی ہے جو کہ امریکہ نے افغانستان میں استعمال کیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا ویپن پاکستان میں لینڈ کیسے کر رہا ہے سر, اور کیا اس کو روکنے کے لیے مجھے میں اسی کو کرے گا, مجھے تھوڑا آرگومنٹ کو 1 منٹ کے اندر ڈیولپ کرنے دیں تو ساری باتیں سامنے آ جائیں گی. اچھا, پہلی اس کی ضرورت ہے کہ اس کے اندر یہ تھرائیو کہاں کرتا ہے. تھرائیو یہ کرتا ہے یہاں پہ, چلو فاسٹ فارورڈنگ تاکہ آپ امپیشنٹ ہو رہی ہیں, تھرائیو اس وہاں کرتا ہے جہاں پہ نہیں میں امپیشنٹ نہیں ہو رہی, میں چاہ رہی ہوں کہ ہم ذرا اس کو ٹو دا پوائنٹ رکھیں تاکہ سب لوگ شامل ہو سکیں ڈیبیٹ میں. سر فرمائیے آپ. میرے تو خیال ہے میں ٹو دا پوائنٹ بول رہا ہوں, لیکن نہیں میری قابلیت بھی تو مانے آتی ہے نا. نہیں سر ایسی بالکل میں اس طریقے سے ایسا کوئی بھی آپ کی قابلیت انڈر کوسچن نہیں ہے, لیکن آپ ضرور فرمائیے. تو یہ تھرائیو کہاں کرتا ہے, یہ تھرائیو وہاں کرتا ہے یا پولیٹیکل انسٹیبلٹی. بدقسمتی سے یہ پاکستان میں 70 سال سے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کیا دیتی ہے, میں آپ ہی کے پوائنٹ سے آ رہا ہوں. وہ پہلے پیک کرتی ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ پولرائزیشن کو ہوا دیتی ہے. پھر یہ پولرائزیشن ایسی ہے کہ جیسے بدقسمتی سے جس ریاست نے یہ نظام سے کمبیٹ کرنا ہوتا ہے وہ اس پولرائزیشن کے اندر حصہ لیتی ہے, وہ اس کی سالوں سے آپ جاری کرتی ہے, وہ انٹرنل سٹرائس پیدا کرتی ہے, وہ انٹرنل سائن فیوڈ پیدا کرتی ہیں, وہ قوم کی افراد و تفریق پیدا کرتی ہیں. مثلا اس سے زیادہ پولرائزیشن شاید وہ فاطمہ جناح کے الیکشن میں 1965 کے اندر جو 2 جنوری شاید 1965 ہوا تھا, اور اس سے زیادہ بے ایمانی ہوئی تھی. 90% پاکستان کی عوام مشرقی اور مغربی پاکستان دونوں فاطمہ جناح کے ساتھ تھی. 4-6-7 مہینے بعد جب انڈیا نے حملہ کیا تو فاطمہ جناح کی قیادت میں شیخ مجیب الرحمان اس میں شامل ہیں, ساری کی ساری مشرقی پاکستان مغربی پاکستان کی اپوزیشن ایوب خان صاحب کے ٹیبل پہ ہوئی تھی. آپ نے پہلی دفعہ دیکھا کہ یہ ثانیہ بھی ہوا کہ پاکستان کے اندر قطع نظر اس کے کہ کس کا کیا قصور ہے اور کتنے کسی کے ویسٹ انٹرسٹ ہے, کتنی کسی کی ایک لالچ ہے یا طمع ہے, یہ اپوزیشن جیسے پاکستان کے اندر یہ بتا دیا کہ ہماری فوج جو ہے اس کے پیچھے جو بندے عمران خان کے ساتھ ہیں ان کی ترجیح عمران خان ہے, پاکستان نہیں ہے, وہ پیچھے نہیں کرے. ان حالات میں آپ کو جو ہے آؤٹ آف دا باکس آپ کو سولوشن نکال لیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اسی لیول پہ لے کے کرنا ہے کہ اس کو آپ نے پہلے آپ نے وہ پرانے زمانے کے 10-15 سال 20 سال پہلے والے ٹیررسٹ نہیں کرنے. دے آر ہیئر ود بزنس, دے مین بزنس, ڈی ایل اے ہو ٹی ٹی پی ہو, لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے, قومی ذمہ داری ہے کہ قوم کے اندر ایک دفعہ کنسنسس ڈیولپ کرے اور لوگوں کو مارجنلائز کریں جو اس وقت پاکستان فوج کے پیچھے نہیں کھڑے ہو رہے یا پاکستان فوج کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, ملک کے اندر بیٹھ کے بدنیتی کر رہے ہیں. سر زبردست پوائنٹس ہیں آپ کے, اور آپ کے ان جوابات میں سے آگے مزید کچھ سوالات ڈیولپ ہو رہے ہیں, لیکن پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے, مزید بھی آگے بڑھائیں گے, لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اجمل جامع صاحب, میں یہی نقطہ لے کے آپ کی طرف آؤں گی. آرمی چیف کا ڈاکٹرائن ہے, ان کی ایک سوچ ہے, ان کا ایک نظریہ ہے کہ ہمیں سافٹ اسٹیٹ سیز کرنا ہوگا, ایگزسٹ کرنا, اینڈ وی ہیو ٹو ڈیولپ ٹوورڈس اے ہارڈ اسٹیٹ. یہاں پر ایک طرف یہ سوچ ہے, لیکن دوسری طرف یہ سوچ ہے کہ چیف منسٹر خیبر پختونخوا, وہ صوبہ جو دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہے, وہ کہتے ہیں جی ہم کے پی میں کوئی آپریشن نہیں ہونے دیں گے, ہمارے کے پی میں گڈ طالبان ابھی بھی موجود ہیں جو ناکے لگاتے ہیں. تو جب آپ ہارڈ اسٹیٹ بننا چاہ رہے ہیں, وہ سارے پرابلمز ایگزسٹ کر رہے ہیں جو حفیظ اللہ صاحب کہہ رہے ہیں, سولنگی صاحب کہہ رہے ہیں, زاہد صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں, تو ان سب چیزوں کے ساتھ آپ نیشنل کنسنسس کیسے ڈیولپ کریں گے؟ اجمل جامع صاحب. سینئرز ہمارے بیٹھے ہیں, اساتذہ کرام ہیں, میرے تو 2 سولنگی صاحب بھی اور نیاز صاحب بھی بہتر روشنی ڈال رہے تھے. ہم تو عاجزانہ طور پر طالب علم کے طور پر کچھ گزارشات پیش کر سکتے ہیں. تو اس میں جو چیف آف آرمی اسٹاف کی اپروچ ہے وہ تو اٹ میکس لوڈز آف سینس, کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو تو ترکی نے بھی سم ہاؤ اپنے آپ کو ہارڈ اسٹیٹ اسٹیبلش کیا, جو ان کے ود ان ترکی ایشو تھے یا پھر آس پاس جو ممالک تھے, چاہے وہ سیریا ہو یا دیگر ممالک ہوں,
وہاں انہوں نے اپنی جو ہارڈ اسٹیٹ ہے یا ہاٹ پرسوٹ ہے اس کو اچیو کیا اینڈ دے پرووڈ کہ وہ ہارڈ اسٹیٹ بھی ہیں. بٹ آن دی پیرالل اگر آپ مجھے سن پا رہی ہیں, آن دی پیرالل جو دوسری امپورٹنٹ موسٹ ان کی گفتگو کا حصہ تھا جو میرے نزدیک ان تمام چیزوں سے زیادہ اہم اور توجہ کا طالب ہے, وہ گورننس کے گیپس کی جانب انہوں نے نشاندہی کی کہ کب تک جو فوج کے شہداء ہیں, سیکیورٹی فورسز کے شہداء ہیں, یہ گورننس کے گیپس کو اپنی لہو سے فل کرتے رہیں گے. دس واز اے سیریس کنسرن اور سیریس آبجیکشن اور سیریس لوپ ہول جو کہ بفور دی پارلیمنٹ ایک سپہ سالار نے اٹھائی ہے. اس کے اوپر میرے سیاستدانوں کے پاس جواب نہیں ہوتے, کیونکہ 1970 میں جب عطا مینگل صاحب کی سرکار تھی, بزنجر صاحب گورنر تھے, 10 ماہ بعد اس سرکار کو چلتا کیا گیا, پھر ان کے اوپر حیدرآباد سازش کیس بنایا گیا, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں بگٹی صاحب کا سانحہ, اس کے بعد ہم بلوچستان کو ایک بایو کیمیکل لیب بنا دیتے ہیں, کیونکہ فزکس کے رول تو وہاں پہ اپلائی نہیں کرتے, ہم صرف بایو کیمیکل کے فارمولے لگا کے تو نت نئے تجربات کرتے ہیں, چاہے وہ خان صاحب کے دور میں ہوئے ہوں باپ کی صورت میں, ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کا دور ہو اور 2.5 سال کے بعد ان کا اقتدار ختم ہونا ہو, یا پھر قدوس بزنجر صاحب کی صورت میں ایک انتہائی شب بیدار وزیر اعلیٰ لے کے آنا ہو, تو نت نئے تجربات. اب یہ جتنے بھی تجربات کیے 70 سے ہم نے کچھ نہیں سیکھا, بگٹی صاحب سے ہم نے کچھ نہیں سیکھا. اس کے بعد اگر ہم یہ پوچھیں کہ گورننس کے گیپس ہیں, تو بھائی صاحب یہ تو سیاستدانوں کو بھی جواب دینا ہوگا اور ذمہ داران کو بھی جواب دینا ہوگا. وجہ یہ ہے کہ گورننس کے گیپس تو اسی صورت میں فیل ہوں گے غریدہ صاحبہ جب وہاں کا جو مقامی شہری ہے بلوچ, میرا جو بہن بھائی ہے, اسے یہ معلوم ہو کہ یہ میرا نمائندہ ہے. کیا ماضی قریب سے لے کے اب تک بلوچستان میں جو منتخب ہوئے لوگ ہیں وہ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں یا عوام یہ مان کر سکتے ہیں کہ یہ ہمارے منتخب لوگ ہیں؟ کیا ان کو بلدیاتی حقوق دیے گئے ہیں جو کہ گورننس کے گیپ فل کرنے میں سب سے امپورٹنٹ ٹول ہوتا ہے؟ ترکی دیکھ لینا, میں اس کی مثال بھی دے رہا تھا. وہ جب تک آپ نچلی سطح پر لے کے نہیں جاتے, یہ لاجک آپ کی بالکل ویلڈ ہے, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ بلوچستان میں پولیٹیکل جو پرابلمز, سوشو پولیٹیکل پرابلمز جو رہے ہیں, خاص طور پہ وہاں پہ حکومتیں کیسے قائم ہوتی رہی ہیں, کیسے ٹوٹتی رہی ہیں, لیکن اسی فارمولے کو اٹھا کے اگر ہم کے پی پہ لاگو کریں تو 12-13 سال سے تو وہاں پر مینڈیٹ کی حکومت موجود ہے نا, اس کے باوجود ہمیں کے پی میں پرابلم کیوں نظر آ رہا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ 2 چیزوں پر مبنی ہے. ایک تو آپ دیکھیں یہ گڈ طالبان بیڈ طالبان, یہ آئی تھنک گون آر دی ڈیز ٹو ڈیفرینشیٹ. ہر وہ شخص جو میرے ملک کا آئین نہیں مانتا یا اپنی مرضی کا کوئی نظام بزور بندوق یا کسی اور وجہ سے نافذ کرنا چاہتا ہے, میرے نزدیک وہ گڈ اور بیڈ کی تخصیص سے ختم ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک. دوسری وجہ اگر آپ کے پی سرکار کے اوپر تنقید بھی کرتے ہیں تو کے پی سرکار کا ہمیں گلا شکوہ بھی سننا پڑے گا. پرسوں چوتھ انہوں نے پریس کانفرنس کر کے بتایا کہ جو بندوقیں ملنی تھیں ہماری فورسز کو, مقامی فورسز کو, اس کا عالم کیا تھا, وہ آپ کے پروڈیوسر کے پاس کلپ ہوگا, انہیں کہیں وہ نشر کریں کہ گنڈا پور کیا شکایت کر رہے تھے. تیسری بات اہم یہ ہے کہ جو ہم یہ تذبذب کا شکار رہے نا, ہماری جو پالیسیز رہیں کہ کبھی ہم نے آن بسانا ہے, کبھی ہم نے ڈائلاگ کرنا ہے, کبھی ہم نے ہاٹ پرسوٹ کرنا ہے, تو یہ جو تسلسل ہوتا ہے پالیسی کا وہ ریزلٹس کو ییلڈ کرتا ہے. تسلسل ہمارے یہاں پالیسیز کا کبھی نہیں رہا اور اس کا خمیازہ عام شہری سیکیورٹی فورسز اوورآل ملک کے بھگتتے ہیں. جو پولیٹیکل کنسنسس والی بات آپ کری تھی میرے دونوں سینئر اینالسٹ کے سامنے, وہ اس کے بغیر میری جو معلومات ہیں کہ ہم نے کائنیٹک جو ہے اینگل اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. بیئر منیمم ہم نے پولیٹیکل کنسنسس لے لیا ہے, پولیٹیکل کنسنسس کے اوپر بظاہر سرکار کی نظر مجھے دکھائی دیتی, لیکن یہ پی ٹی آئی کو آپ اس کی کانسٹیٹوئنسی میں اور ان علاقوں میں اور مقبول کر رہے ہیں آن بورڈ کیے بغیر. حکومت نے شاید دانستہ یہ پارلیمان کی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلایا تاکہ وہ کنفائن ہو جائے, اور اس میں سب سے اہم بات جہاں پہ ہم پی ٹی آئی کا نہ ڈسکس کرتے ہیں وہاں پہ ہمیں وزیر داخلہ بھی دکھائی نہیں دیتے. جو اطلاع مل رہی ہے کہ شاید ناساز ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, لیکن 4-5 ایسے میجر فریمز آئے ہیں جہاں پہ وہ دستیاب نہیں تھے. چیمپئنز ٹرافی کا فائنل ہو, سانحہ جعفر ایکسپریس ہو, اس کے بعد پرائم منسٹر چیف آف آرمی صاحب کو کوئٹہ جانا ہو, یا این ایس سی کی یہ پارلیمانی میٹنگ ہو, یا بگٹی صاحب کی ڈی جی آئی کی پریس کانفرنس ہو. میرے لیے یہ انتہائی غیر معمولی واقعات ہیں کہ ایک انتہائی اہم شخصیت جو ہیں وہ اس فریم سے, اس لینس سے باہر ہیں. پولیٹیکل کنسنسس تو بعد میں ہوتا رہے گا, اور اس میں جب تک گورنمنٹ انہیں نہیں آن بورڈ کرنا چاہ رہی تھی,
اور وہ جو اب عید کے بعد APC بلا رہے ہیں وہ گورنمنٹ کو نہیں بلانا چاہ رہے. تو یہ تو میرے ملک کا حال ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس کی کہ ہم نے کیا بات کرنی ہے. یہی نقطہ میں نے ڈیبیٹ کے اگلے لیگ میں لے کے چلنا ہے. زاہد محمود صاحب, یہ سب چیزیں چونکہ انٹر کنیکٹڈ ہیں, آپ کے پولیٹیکل جو بھی ڈیولپمنٹس چل رہی ہوتی ہیں وہ آپ کی نیشنل سیکورٹی کو امپیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. بلوچستان کی جب بھی ہم بات کریں تو کیا بلوچستان میں ریاست ذمہ دار رہی ہے؟ کیونکہ وہاں پہ شکوہ سب سے بڑا یہ رہا ہے کہ مینڈیٹ کی, عوامی مینڈیٹ کی, پولیٹیکل مینڈیٹ کی حکومتیں وہاں پہ نہیں رہی, مینیپولیشن ہوتی رہی. کیا یہ بھی ایک کاز ہے؟ اور اگر یہ کاز ہے تو پھر اس سے اب نمٹا کیسے جا سکتا ہے؟ نمبر 1. نمبر 2, اپوزیشن سوال کر رہی ہے کہ جی آپ کی قومی سلامتی کمیٹی کا فائدہ کیا ہوا؟ سوال تو ان کا ویلڈ لگتا ہے. اور اگر آپ اپوزیشن کی الگ ہو رہی ہوں گی, آل پارٹیز کانفرنسز حکومت کی الگ ہو رہی ہوں گی, تو پھر آپ آگے کیسے بڑھیں گے, اس ملک کو سیکیور کیسے کریں گے؟ جی غریدہ, دس از اے سیریس چیلنج. اس کو آئی تھنک جو پہلے حفیظ اللہ نیازی صاحب نے بات کی تھی کہ وی آر ان دا وار, پہلے تو پاکستان کی قوم کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ابھی خطرہ نہیں ہے یا یہ ہونے والا نہیں ہے. وی آر آلریڈی ان دا وار. انہوں نے انڈائریکٹلی جو ہائبرڈ کی جو اپلیکیشن ہے ادر دین دا ملٹری, جو انٹیلیجنس ڈومین میں, انفارمیشن ڈومین میں, تمام اس ڈومینز میں جو ہائبرڈ کے فیسٹس ہیں اس میں اپلیکیشن ہو چکی ہے. تو اس میں سے ایک انسٹرومنٹ ہے ملٹری, جس کا جواب ملٹری دے, ریسٹ تو پوری قوم نے اس کو جواب کو دینا ہے. ابھی آپ نے جو بلوچستان کا سوال کیا, دیکھیں بلوچستان کا انفارچونیٹلی بیبی پروونس ہے, 1972 میں بنا. وہاں کی یہ جو ڈیپریویشنز ہے یہ وہ ایک تو اکمولیٹو رسپانسبلٹی ہے جی, سب نے اس کو, اس کے 17 میں سے 14 چیف منسٹرز وہاں کے سردار رہے ہیں. اٹ واز اے بیبی پروونس. 72 میں پروونس بنتا ہے اور شروع کے ایڈمنسٹریٹو آرڈرز میں سولنگی صاحب پٹ می رائٹ اور نیازی صاحب بھی 2500 نان بلوچیز ٹیچرز وہاں سے ایکسپیل کر دیے جاتے ہیں جی, ان کو نکال دیا جاتا ہے 72. اور یہ دیکھیں دس از سم تھنگ وچ از ویری الارمنگ. اور یہ اس طرف چلا گیا. پھر وہاں کے سردار چاہے سیاست کریں, چاہے نیشنلسٹ سیاست کریں, وہاں کی چاہے فرکشن والی فورسز ہوں جنہوں نے بندوق اٹھا لی ہے, یا سوشل موومنٹس ہیں جو ابھی انفارچونیٹلی سوشل ڈسرپٹیو موومنٹس میں چینج ہو گئی ہیں, سب نے اس کی جو ڈیپریویشنز ہے, جو مخصوص حالات ہیں بلوچستان کے, اسی کو ایک کوئی فریم کرتے ہیں. ونس یو آر ان دا پاور تو ایوری تھنگ از گڈ, سارے لوگ ٹھیک ہے. ونس یو آر ناٹ ان دا پاور, جو اس کے ساتھ آپ اسی کو بلیم کریں گے, اسی پہ آج کی حالات دیکھ لیں نا, آج بھی دیکھ لیں. آئی ہیو ہرڈ فیو ایکس چیف منسٹر جو یہاں پہ چیف منسٹر رہے, انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کیے ہوئے ہیں نوے. تو دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ, وی آر گوئنگ نو ویئر. دیکھیں جیسے پہلے بات کی ہے سولنگی صاحب نے, ایک تو اکمولیٹو مسٹیکس ہیں, اب ہم نے موو فارورڈ کرنا ہے. پہلے یہ مان لیں کہ ہم جنگ کی حالت میں, ہم نے جنگ لڑنی ہے, جنگ قوم نے لڑنی ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ نے اونرشپ دینی ہے, اس کو اون کرنا ہے, انہوں نے سلوشن نکالنا ہے. ملٹری از دیئر انسٹرومنٹ. ابھی دیکھیں ہم نے پاسٹ کی پالیسیز کی بات کری. ہارڈ اسٹیٹ کا ایک پرپز یہ بھی ہے کہ آپ پالیسیز کو ایفیشینٹ انفورسمنٹ آف لاز اینڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان از آلسو پارٹ آف دا ہارڈ اسٹیٹ. وہ ہم کرتے نہیں ہیں. لا فیئر ہے نہیں اس میں. آپ نے جنگ لڑنی ہے, آپ کا لا فیئر اتنا ویک ہے کہ آپ ٹیررسٹ کو کسی کورٹ میں لے جائیں ادر دین دا ملٹری کورٹ, آپ اس کو سزا ہی نہیں دے سکتے. یہاں منامہ پولیس پہ اٹیک کرنے والے کو یہاں سیٹ, یہ نہیں میں کہتا کہ کورٹس ڈیلیبریٹلی کرتی ہیں, یہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے نا, آپ نے کیپیسٹی نہیں بلڈ کی, آپ نے گورننس کے ایشوز ہیں. 83,000 کے قریب آپ کی لیویز ہیں بلوچستان نے, 92 بلین روپیز آپ دے رہے ہیں, 60% ان میں سے گھوسٹ ہیں ہی نہیں آن گراؤنڈ. دے آر دا فرسٹ رسپونڈرز. ایک بس میں سے آپ لوگ اتار کے مارتے ہیں اور 500 گز کے فاصلے پہ 2 پوسٹیں لگی ہیں, وہ باہر لوگ نکلتے ہی نہیں ان کو بچانے کے لیے. تو دس از دی گورننس. یہ وہ ہارڈ اسٹیٹ ہے. یہ وہ جہاں تک پولیٹیکل پولرائزیشن اور مسنگ پرسنس کے ارد گرد دیکھیں آج کل ساری پالیٹکس بھی چل رہی ہے, ہر چیز چل رہی ہے. ایشو ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ ایشو نہیں ہے, لیکن یہ وہ ایشوز ہیں جو ود ان ہیں. وی ہیو ٹو ہیو کنورجنس آن دی وار ود آؤٹ, جو باہر لڑنی ہے. اب میں یہ ٹی ٹی پی کو, بی ایل اے, بی آر اے, ان ساروں کو میں اس ٹوکری میں ڈال رہا ہوں. دے آر ان کی جو سوشو اکنامک ڈیپریویشنز ہیں, جو بریڈنگ گراؤنڈز ہیں, ایکسٹریمزم کے ایشوز ہیں, ٹیررزم کے ایشوز ہیں. ٹیررسٹ کو فوج لڑ لے گی, کوئی بگ ایشو نہیں ہے. ٹیررزم کو جب تک ہم کمپلیٹ اپلیکیشن نہیں لگائیں گے, اور اگر ہم نے گیلریز کے لیے پالیٹکس کرنی ہے, گیلریز کے لیے دیکھیں اسٹیٹ نیچے جائے گی تو وی آل ول گو ڈاؤن, اور نہ ملٹری رہے گی, نہ کہ ایوری باڈی ہیز ٹو. وہ جو ٹائیگر رائڈنگ ہے نا جی, اس کا خطرے سے اترے. کوئی ٹائیگر کسی کو نہیں کھائے گا. لیٹس ڈو اٹ فار پاکستان. اور اپنے اپنے حصے کا جو کام ہے وہ بتائیں کہ یہ میں کرنے لگا ہوں, میں نے یہ کرنا ہے, میں نے کر دیا, باقی اپنا اپنا کرنا. یہ کہیں کہ اس نے تو یہ کرنا ہے, دوسروں کا نہ بتائیں, اپنا بتائیں کہ what I am doing. لیٹس ڈو اٹ فار پاکستان. پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے, مزید بھی آگے بڑھائیں گے, لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سولنگی صاحب, لیکن اپوزیشن سوال کر رہی ہے کہ آپ نے پاکستان کے لیے جو کمیٹی کی میٹنگ بلائی اس کا فائدہ تو کوئی نہیں ہوا. اب وہ اپنی الگ سے
मीटिंग बुलाना चाह रहे हैं कौमी सलामती की पोस्ट रमज़ान, पोस्ट ईद, तो क्या इस सिनेरियो में आप पाकिस्तान को सिक्योर कर सकते हैं, पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बना सकते हैं? और आप समझते हैं कि यहाँ पे ओनस इवन मोर हुकूमत पे फॉल कर रहा है कि ठीक है आपसे खफा भी हैं अपोजिशन जमातें या सब नेशनलिस्ट जमातें, फिर भी आप उनको इकट्ठा करें? देखें, अपोजिशन की सिर्फ एक जमात है जिसका नाम PTI है जो इस अमल में शरीक नहीं हुई। JUI जो है वो अपोजिशन की जमात है, वो उसमें शरीक थी, और PTI भी अलामती तौर पर तो शरीक थी क्योंकि गंडापुर साहब जो है वो जिस जमात के वज़ीर आला हैं उसका नाम PTI है, तो उन्होंने तो वहाँ आकर अपना जो भी करना था। असल बात ये नहीं है, असल बात यह है कि PTI एक जमात के तौर पर इस पर वाज़े नहीं है कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ाई हमारी लड़ाई है, कभी भी नहीं थी। आप ये देखें कि जो 2007 से लेकर 2013 तक जो हालात थे खैबर पख्तूनख्वा के, वो इससे कई 100 गुना ज़्यादा ख़राब थे, लेकिन वहाँ पर एक जमात की हुक्मरानी थी जिसने कहा कि नहीं, ये हमारी लड़ाई है। 700 से ज़्यादा कारकुन और लीडर्स ANP के शहीद हुए, लेकिन यहाँ पर सूरत हाल ये है कि जी वो इस पर वाजे नहीं है। वो कहते हैं हम इनके साथ कैसे लड़ेंगे, वो जी अमेरिका यहाँ से भाग गया था तो रूस यहाँ से भाग गया था। ये वो लोग हैं जिनको इस तारीख का भी नहीं पता कि रूस जो है वो सिर्फ मुजाहिदीन की वजह से नहीं भागा था, सारी दुनिया यहाँ पर जमा थी जिन्होंने उनको लेकिन केपी का एक और कॉम्प्लेक्स फैक्टर भी है ना कि वहाँ पे हुकूमत के लोग ये कहते हुए पाए गए हैं कि जी हमारा अफगानिस्तान के साथ जो ताल्लुक है, हमारे घर का एक कमरा पाकिस्तान में है और हमारे घर का सहन अफगानिस्तान में है, सो हम कैसे लड़ाई कर सकते हैं? ये आज से नहीं है, लेकिन उसके बावजूद घर के बेशक उधर है और एक घर के इधर है, लेकिन उस तरफ से अगर आप ऊपर गोलियां आ रही हैं तो उसको कोई तरीका तो आपको अपनाना पड़ेगा ना चौरंगी साहब। तो बात यह है कि वो इस पर वाज़े नहीं है, वो ये नहीं समझते कि यह हमारी लड़ाई है, और इस मौके को भी उन्होंने अपने जो लीडर हैं उनके लिए रियायतें हासिल करने के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। पहले उन्होंने कहा कि हम जाएंगे, जब इनकी अपनी सोशल मीडिया, जिसके अब वो कैदी हैं, सिर्फ इमरान खान कैदी नहीं है, उनकी जमात अपने खुद साख्ता खुद कुश बयानिए की कैदी है, और उसके दबाव के नतीजे में उन्होंने कहा कि हम नहीं जाएंगे। तो बात यह है कि अब अगर ईद के बाद वो अपना एक इजलास बुलाते हैं तो वो बुलाएं। देखें, जो अचकज़ई साहब हैं वो कभी भी तालिबान के हामी नहीं रहे। ये कहते हैं कि जी खान साहब के अपने बयानात देख लें, तो इनके दरमियान कुछ कदर मुश्तरक नहीं है। लेकिन अगर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत 4 करोड़ आबादी के का सूबा अपने लोगों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेगा, अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करेगा, तो फिर मुल्क का जो आइन है वो अपना रास्ता लेगा। ये नहीं हो सकता कि वहाँ पर आइनी मशीनरी ब्रेक डाउन हो जाए और हम तमाशा देखें कि हाँ जी हम लड़ नहीं सकते। क्वाइट एन इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, क्वाइट एन इंपॉर्टेंट एनालिसिस। मैं यही पॉइंट लेके हफीजुल्लाह नाई साहब आपकी तरफ आऊँगी। आप फरमाइए कि अपोजिशन ईद के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी के हवाले से अपनी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाना चाह रही है, सो दोनों अतराफ की अलग अलग 1.5 दिन की मस्जिद होगी तो मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा, हार्ड स्टेट कैसे बन सकता है? इसमें हुकूमत की जिम्मेदारी आप समझते हैं कि बढ़ जाती है हफीजुल्लाह साहब? कोई कंपैरिजन ही नहीं है। रियासत के मुकाबले में कितनी बड़ी अपोजिशन क्यों ना हो, वो क्या बुलाएंगे? मेरा तो ख्याल है कि वो सिर्फ अपनी जो क्या कहना चाहिए, जो थोड़ी सी उनको खिफत उठानी पड़ी है, और उसके लिए उनको ये पता चल गया है कि बाय एंड लार्ज पाकिस्तान के लोगों में इसको बड़ी ही जो है तकलीफ के साथ देखा गया है, और उनके इस एक्ट को किसी ने पसंद नहीं किया। और जितना वक्त गुजरता जाएगा और ये इस एक्ट के बारे में चाहे किसी किस्म की हुकूमत हो, कितनी ही पाकिस्तान के अंदर इस वक्त टायरेंट गवर्नमेंट हो या ये मैनिपुलेटेड गवर्नमेंट हो, और उसका क्या बैकग्राउंड हो कि इमरान खान साहब खुद किन हालात की पैदावार थे, लेकिन इन हालात में जिन हालात के देखो जो अफराद होते हैं उनका और मुल्क का कोई कंपैरिजन नहीं होता कि पाकिस्तान नहीं, मैं नहीं तो पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान नहीं तो मैं नहीं। भाई आप मुमलिकतें रियासतों की वो अफराद की, ना किसी जनरल आसिम मुनीर की, ना नवाज शरीफ की, ना इमरान खान की, ना जुल्फ़िकार भुट्टो की मरहून मिन्नत है।
ٹھیک ہے کہ یہ کئی لوگ ان میں بڑے قیمتی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے کہ ان کی حفاظت کرنی چاہیے, لیکن اگر یہ خرچ ہو جائیں یا یہ اللہ میاں کے پاس چلے جائیں تو کیا مملکتیں تحلیل ہو جایا کرتی ہیں, کیا اڑ جایا کرتی ہیں؟ تو چنانچہ یہ جو کچھ کرتے ہیں یہ اپنی جو کچھ ان کو جو خفت اٹھانی پڑی ہے یہ اس کے لیے ہی اپنے آپ کو مطمئن کر رہے ہیں, جو کہ نہیں ہو سکے گا. یہ جتنا ڈیمیج انہوں نے تحریک انصاف کو شریک نہ ہو کے یا اس کے اوپر ایک موقف لے کے اور پاکستانی فوج کے پیچھے اس موقع پہ پیچھے نہ کھڑا ہو کے جو کچھ اپنایا ہے وہ کسی طور پہ ناقابل معافی ہے اور کسی طور پہ اس کو معاف نہیں کیا جا سکتا. باقی دیکھیں آپ کو ایک بات سیدھی سی ہے, یہ لڑائی جو ہے بی ایل اے نہیں لڑا, یہ لڑائی ٹی ٹی پی نہیں لڑ رہی. ہمیں جو سنجو کہا گیا تھا 3 سال پہلے کہ کسی جنگ میں جانے سے پہلے 2 چیزوں کو دیکھ لو, نو یور سیلف اور نو یور اینیمی. آپ کو بی ایل اے کو اگر اینیمی سمجھا تو ایک ایک کو ماریں گے, وہ اور لے آئیں گے. آپ کو ان ملکوں میں گھسنا پڑے گا, اور یہ افغانستان نہیں ہے. افغانستان کی حکومت بھی اسی طرح ہاسٹیج ہے جس طریقے سے تحریک انصاف اپنے سوشل میڈیا بڑی اہم سٹیٹمنٹ اور بہت بڑی سٹیٹمنٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہاٹ پرسوٹ پہ جانا پڑے گا, ہمیں ملکوں میں گھسنا پڑے گا. انڈیا اور امریکہ, ان کو آپ نے للکارنا ہوگا, ان کو کہنا ہوگا کہ اگر انہوں نے حرکت کی تو ہم ان کو ڈائریکٹ رسپانسبل ٹھہرائیں گے. ہم نے آواز نہیں چبانے, وداؤٹ منسنگ ورڈز بتانا ہے کہ ہمارے تم یہ کر ان کو ایکوپ کر رہے ہو, ان کو ٹرین کر رہے ہو, ان کو انٹیلیجنس دے رہے ہو, اور ان کی انٹیلیجنس کے بنا پہ ہماری پروفیشنل فوج جو ہے وہ تکلیفیں اٹھا رہی ہے. اب یہ لڑائی یہاں نہیں لڑی جانی چاہیے, یہ لڑائی وہی لڑی جانی چاہیے جہاں سے یہ اوریجنیٹ ہو رہے ہیں. آپ کی اجازت سے میں ذرا ریپ اپ کرنا چاہوں گی بیکاز پروگرام کا ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے. سولنگی صاحب آپ کچھ ایڈ اپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ مختصر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ چاہے بی ایل اے ہو چاہے ٹی ٹی پی ہو, ان کے جو مطالبات ہیں کوئی ایک بھی نہیں ہے جس کو آپ مان سکیں. نہ آپ خیبر پختونخوا ان کے حوالے کر سکتے ہیں, نہ آپ بلوچستان کی علیحدگی کو منظور کر سکتے ہیں. تو لڑے بغیر اور کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن دہشت گردی کے خلاف جو لڑائی ہے وہ پاکستان کے عوام اور اس کے تمام اداروں کو لڑنی ہوگی, صرف فوج نہیں لڑ سکتی. بہت شکریہ مرتضیٰ سولنگی صاحب, جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب, حفیظ اللہ نیائی صاحب اور اجمل جامی صاحب. ریپ یہ تھا آج کا پروگرام. آج ہوئی انشاءاللہ منڈے 8 o'clock آن GTV. اللہ حافظ.